अस्सलाम वालेकुम अजीज़ नाज़रीन हज़रात। आज के इस वीडियो में हम उर्दू की तदरीस के बारे में यानी पेडागोजी ऑफ उर्दू के बारे में देखेंगे। इसमें ख़ास करके हम यहाँ देखेंगे तदरीस नसर यानी नसर की तदरीस के मराहिल क्या हैं उसको जानने की कोशिश करेंगे, और हम तदरीस नज़म और उसके मुख्तलिफ मराहिल क्या हैं उसको जानेंगे और आखिर में तदरीस क़वाइद यानी मुख्तलिफ मराहिल हैं क़वाइद को तदरीस करने के। यानी इसमें हम इस्तिक़राजी तरीका, क़वाइद का इस्तिक़राजी तरीका और इस्तिक़राई तरीका, इन के बारे में तफसील से जानेंगे। इन तमाम को जानने के लिए, देखने के लिए मुकम्मल को आखिर तक देखिएगा, जो आपको टीईटी और सीईटी में मुफीद हैं। तो अजीज़ तालिबे मुअल्लिमीन हज़रात, आप तमाम का नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल में इस्तकबाल है। नवाज़ उर्दू यूट्यूब चैनल की जानिब से कर्नाटका टीईटी के लिए वीडियोस बनाने जाते हैं। तो आज के इस वीडियो में हम उर्दू की तदरीसियात यानी पेडागोजी ऑफ उर्दू को सीखेंगे तफसील से। तो यहाँ पर क्या है, तदरीस की नसर की तदरीस और उसके मराहिल कौन से हैं देखेंगे। अदीब और शायर दोनों अपने ख्यालात को दूसरों तक पहुँचाने के लिए अल्फाज का सहारा लेते हैं। तो तदरीस की नसर की तदरीस में वो इल्म जिन तक इंसान ने दस्तरस हासिल की है, यानी साइंस, फ़लसफ़ा, तारीख़, सियासियात, जोग्राफिया, तिब वगैरह सब नसर ही की तहरीर शुदा है। यानी एक सबक के तरह लिखा जाता है तारीख़ में, जोग्राफिया में, सियासत में, तमाम को। तो इसलिए क्या है, नसर के अल्फाज में ख़यालात और बयानात का ज़ब्त तसलसल होता है। तो नसर में सबसे ज़्यादा अहमियत अल्फाज की होती है, इसके अल्फाज की। अगर ज़रा सी भी लग़ज़िश हो तो माना और मफ़हूम बदल जाता है। इसलिए क्या है, नसर अच्छे, मुनासिब और मफ़हूम से पुर अल्फाज की मुतक़ाज़ी होती है। तो और मुसन्निफ़ में अल्फाज के इस्तेमाल का तरीका काफ़ी रियाज़त के बाद पैदा होता है। तो अल्फाज की तदरीस से जुमलों में इस्तेमाल होता है। इस्तेमाल ऐसा ही है जैसे अल्फाज मोती हों जिन्हें खूबसूरत लड़ियों में पिरोया जा रहा है। अदबी नसर के कुछ अपने तकाज़े होते हैं। पहली शर्त यह है कि वो अदब की तकाज़े को पूरा करे। अदबी नसर में अदीब पर कोई पाबंदी नहीं होती। वो पूरी आज़ादी के साथ सन्फ़ के तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए अपनी बात कहता है। नसर का मौजू बहुत गहरा ताल्लुक़ होता है। अदीब को उसका लिहाज रखते हुए अपनी तहरीर को पेश करना होता है। नसर में अल्फाज मफ़हूम, मुदल्लिल और तफसील के साथ हो तो ऐसी नसर अपने मकसद को अच्छी तरह पेश कर सकते हैं। तो नसर की तहरीर का मकसद आइंदा नस्लों तक इल्म की तरसील करना है, यानी इल्म को पहुँचाना है। इसलिए कमरा जमात में उसकी मौसर तदरीस दर्ज झेल मराहिल से की जाती है। तो यहाँ पर देखिएगा, ये मराहिल जो आपको बताए जा रहे हैं शायद इम्तिहान में पूछे जा सकते हैं, टीईटी या सीईटी में, खास करके टीईटी में। यानी यहाँ पर नसर को किन मराहिल से गुजर कर पढ़ाया जाता है। तो पहला हमारा है मकसद का तयन। हमें पढ़ाने से पहले क्या है, मकसद को तय करना है। देखिएगा, मकासिद दो तरह के होते हैं, उमूमी मकासिद, खुसूसी मकासिद। शायद आपने डीएड या बीएड में लेसन प्लान लिखने के दौरान लिखा हुआ है उमूमी मकासिद, खुसूसी मकासिद कह के। इस तरह से मकासिद का तयन होता है सबसे पहले। हाँ, उमूमी मकासिद का ताल्लुक मुकम्मल मजमून से होता है और खुसूसी मकासिद का ताल्लुक सबक से होता है। उमूमी मजमून से, खुसूसी सबक से। तो तदरीस के शुरू करने से पहले मुअल्लिम क्या है, इनके मतलूबा मकासिद की फहरिस्त तैयार करता है। मतलूबा मकासिद जो है उनको तैयार करता है, और मतलूबा मकासिद का तयन बिल्कुल वाज़ेह अल्फाज में इस तरह होना चाहिए जैसे तदरीस के इख्तिताम पर हुसूल याबी का तयन कदर किया जा सके। वो कितना हासिल करे हैं उसका
कदर पैमाई की जा सके। सबक की तदरीस के बाद सबक के मुसन्निफ का नाम बताया सकेंगे और इस सबक में शामिल मुश्किल अल्फाज के मानी बता सकेंगे और सबक का मुकम्मल खुलासा अपने अल्फाज में बयान कर सकेंगे। ऐसे हम क्या है इसके मकासद तय कर सकते हैं। तो मकासद तय करने के बाद जब हम तदरीसी मैदान में जाते हैं, क्लास जमाती कमरे में जाते हैं, तो जमाती कमरे में सबक शुरू करने से पहले क्या है, हमें तमहीद करते हैं। तमहीद शुरुआत में यानी तलबा की साबिका मालूमात का इस्तेमाल करते हुए सबक के उन्वान तक पहुँचा जाता है, चाहे वो सवाल के जरिए हो या कहानी पेश करके हो या बहस मुबाहिसा करके हो, कैसे भी हो। तमहीद हम सबक शुरू करने से पहले उस सबक के उन्वान को जानने के लिए क्या हम तमहीद का रास्ता इख्तियार करते हैं। मुअल्लिम की जिम्मेदारी है कि तमहीद के जरिए तलबा को ज़हनी तौर पर सबक की जानिब आमदा करे। हाँ, तमहीद के लिए सवाल और जवाब का तरीका भी इस्तेमाल किया जा सकता है। तमहीदी सवालात को अगर तरतीब के साथ पूछा जाए तो तलबा बहुत आसानी के साथ सबक के उन्वान तक पहुँचते हैं। हाँ, तो ये तमहीद है। और तमहीद निकालने के लिए माहिरान नफ्सियात माहिरीन के मुताबिक तदरीस के लिए मुतय्यन कुल वक्त में 10% हिस्सा क्या है, वक्त इसके लिए इस्तेमाल कर सकते हैं तमहीद के लिए। हाँ, तो मिसाल के तौर पर अगर तदरीस के लिए 40 मिनट का वक्फा है तो 4 मिनट क्या है हम तमहीद के लिए वक्फ कर सकते हैं। दूसरा है तमहीद निकालने के बाद मौजू का ऐलान है। सबक जब तलबा सबक को पढ़ने के लिए ज़हनी तौर पर आमादा हो जाते हैं तो मुअल्लिम सबक के उन्वान का ऐलान करता है, हम आज इस सबक को पढ़ेंगे करके सबक का नाम लिखकर। ये एक नफ्सियाती लम्हा होता है जिसमें तालिब इल्म सबक के मौजू की जानिब दिलचस्पी के साथ रुजू होते हैं। और चौथा मरहला है हमारा मौजू की इस्लाह और तारीफ। जो मौजू होता है उसकी इस्लाह और तारीफ किस तरह की जाती है। मौजू का ऐलान करने के बाद मुअल्लिम तलबा के तजस्सुस में मज़ीद इजाफा करता है। हाँ? इजाफा करने के लिए यहाँ पर मौजू से मुताल्लिक़ चंद बेहतरीन जुमलों को तलबा के सामने बोलता है। इन जुमलों में उस मज़मून, उस मखसूस सनफ़ नसर, उस मखसूस सनफ़ या मवाद के ताल्लुक़ से अहम मालूमात तलबा के सामने पेश किया जाता है जिससे कि तलबा इस सबक को पढ़ सकें और पढ़ने के लिए बेचैन हो जाए। चौथा मरहला है हमारा पेशकश, यानी उर्दू ज़बान में सबक की तदरीस का ये मरहला मुकम्मल तौर पर मवाद मतन या मवाद मज़मून पर मुहित है। यानी जो मवाद होता है उसको पढ़ा जाता है, क्या हमें पढ़ाना है उस सबक मवाद। तो इस मज़मून इस ज़िमन में दर्ज झील मराहिल शामिल है। देखो पेशकश के दौरान क्या करना चाहिए हमें, सबसे पहले मुअल्लिम की नमूना की बुलंद ख्वानी। मुअल्लिम क्या करेगा, वो इबारत को जो आवाज़ जो सबक वो पढ़ा रहे हैं उसके मतन को क्या है बावाज़ बुलंद पढ़ेंगे, इबारत को बुलंद ख्वानी होगी। ये मुअल्लिम की नमूने की बुलंद ख्वानी। उसके बाद क्या है, पढ़ने के दौरान कैसा पढ़ेंगे मुअल्लिम का तलफ़्फ़ुज़ दुरुस्त हो, लहजा बेहतरीन हो और ज़बान में रवानी हो और रवानी में रमूज और औकाफ का ख्याल रखते हुए पढ़ना चाहिए और हुर्फ के सही एराब और लहजे के साथ जुमलों की अदायगी ज़रूरी है मुअल्लिम के बुलंद ख्वानी में। और मुअल्लिम के पढ़ने का अंदाज ऐसा हो कि तलबा पर उसका उम्दा असर हो। इस तरह से क्या है मुअल्लिम बुलंद ख्वानी करना चाहिए। उसके बाद तलबा की तकलीदी बुलंद ख्वानी, यानी मुअल्लिम की नमूने की बुलंद ख्वानी के बाद अगला मरहला तलबा की बुलंद ख्वानी है। यानी इसमें तलबा खुद बुलंद ख्वानी के साथ पढ़ेंगे और मुअल्लिम क्या है उनके बुलंद ख्वानी के हुए अल्फाज बुलंद ख्वानी को बगौर सुनेंगे। तलबा की बुलंद ख्वानी के लिए एक से ज़्यादा तालिब इल्म को मौका दिया जा सकता है और तलबा की बुलंद ख्वानी के दौरान मुअल्लिम को चाहिए कि ऐसे अल्फाज पर तालिब इल्म अटकता है, रुकता है या उसको गलत तलफ़्फ़ुज़ अदा करता है तो उसकी तसहीह यानी सही करके ऐसे अल्फाज की फहरिस्त तख्ते सियाह पर लिखना चाहिए ताकि बच्चों को उनका सही तलफ़्फ़ुज़ के साथ अदा करने के काबिल बन सके। उसके बाद अख़ज़ मानी को अख़ज़ करना है। तलबा की बुलंद ख्वानी के बाद
بلند خوانی کے دوران الفاظ کی فہرست تخت سیاہ پر لکھی جاتی ہے، ان کے معلم کو اب طلباء کی شمولیت حاصل کرتے ہوئے معنی اخذ کروانے چاہیے. یعنی معنی اخذ کرنے کے لیے کیا ہے، معلم فہرست اللغات کا استعمال کر کے یا درسی کتاب میں موجودہ الفاظ کے معنوں کو دیکھ کر کے اس میں موجودہ مترادفات متجاد الفاظ کی مدد سے اس سبق میں موجودہ الفاظ کے معنی کی فہرست بنائیں اور جانیں گے. یہ ہے ہمارا ایک حصہ کبھی پیشکش کے دوران. اس کے بعد طلباء کی خاموش خوانی دیکھیے گا، پہلے بلند خوانی معلم کی، اس کے بعد طلباء کی بلند خوانی، اس کے بعد کیا ہے اخذ معنی کو اخذ کرنا، الفاظ معنی جاننا، اس کے بعد دال کیا ہے طلباء کی خاموش خوانی، اس کے بعد تفہیمی سوالات، یعنی معلم کی بلند خوانی، طلباء کی بلند خوانی، اخذ معنی اور خاموش خوانی کے بعد معلم کو چاہیے کہ وہ طلباء کی تفہیم عبارت کی جانچ کرنے کے لیے ان سے مواد متن یا مواد مضمون پر مبنی چند سوالات پوچھیں تاکہ طلباء کتنا جان سکے، کتنا سمجھ سکیں اس کو جاننے کے لیے. اس کے بعد کمرہ جماعت کا کام، اخذ معنی کے دوران تخت سیاہ پر لکھے گئے الفاظ، معنی اور تفہیمی سوالات کے جوابات جو کہ تخت سیاہ پر لکھے جا چکے ہیں، معلم کو چاہیے کہ وہ طلباء سے کہیں کہ تخت سیاہ پر لکھے ہوئے الفاظ، معنی اور تفہیمی سوالات کے جواب کو اپنی کاپی میں لکھ لیں، یعنی کاپی میں لکھنے کے لیے کہیں گے. کمرہ جماعت کا کام. اور اس کے بعد وضاحت کے ساتھ تشریح، نثر کی تدریس کا یہ مرحلہ معلم کے لیے بہت اہم ہوتا ہے. وضاحت کر کے معلم کیا کرتا ہے، اس متن کو جو پڑھا گیا اس کو تفصیل کے ساتھ مفصل اور مکمل اور مجمل طریقے سے پیش کرتا ہے، اس کے معنوں کے ساتھ، اور اس کا ترجمہ، اس کے مفہوم کو پیش کرتا ہے. خوبصورت انداز میں لب و لہجہ، بہترین منظر کشی اور حرکات و سکنات کے ذریعے معلم مکمل مواد متن کو طلباء کے دل میں اتارنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. اور اس کے بعد یہ رہے پیشکش کے دوران کے مراحل. اور اس کے بعد آخر میں یہاں پر آتا ہے تعین قدر، یعنی قدر پیمائی کس طرح سے کی جاتی ہے. نثر کی تدریس کا یہ اختتامی مرحلہ ہے، جیسا کہ پہلے ہی لکھا جا چکا ہے کہ سبق کی تدریس کا پہلا مرحلہ سبق کے مطلوبہ مقاصد کا تعین کرنا ہے. تو معلم اپنی تمام تدریسی سرگرمیاں کے ذریعے انہی مقاصد کی تکمیل کرنے کی صحیح کرتا ہے، یعنی کوشش کرتا ہے. تدریس کے آخری مرحلے میں معلم کیا کرتا ہے، ان مقاصد کی حصول یابی کی جانچ کرتا ہے کہ طلباء جس مقصد سے ہم نے سبق یا مضمون یا مواد متن کو پڑھایا گیا ہے کہ طلباء اس کو حاصل کر چکے ہیں، اس کو جانچتا ہے. طلباء کی حصول یابی کا تعین قدر کرنے کے لیے معلم طلباء سے سوالات پوچھتا ہے اور اس کے طرح سے کیا ان کی جانچ کرتا ہے. اور اس کے بعد اعادہ کیا جاتا ہے، جو بھی پڑھایا گیا ہے دوبارہ دہرایا جاتا ہے. اس کے بعد گھر پر کام دیا جاتا ہے. یہ رہے نثر کے مراحل، 7 مراحل ہیں. اسی طرح سے یہاں پر کیا ہے، نظم کے بھی، تدریس نظم کے بھی مراحل ہیں، دیکھیں گے ہم. انسان کی فطرت میں شامل ہے کہ موسیقی اور نغمے دلچسپی رکھتے ہیں. موسیقی، نغمے، ان کا استعمال اگر تدریس میں دیکھیں تو نظم میں کے حصے میں آتا ہے. نظم کو بلند خوانی کے نظم کو جب پڑھا جاتا ہے تو موسیقی اور نغمے ترنم کے ساتھ گنگناتے بھی پڑھا جاتا ہے. تو یہ نظم کی تدریس ہے. تو اس میں کیا ہے، اس کے مراحل کی طرف جائیں گے. ہم تو جانتے ہیں بیچ میں کیا ہے، کیا نہیں، اس کی سچائی، دیانتداری، ایمانداری، ان تمام کے بارے میں کیا ہے بچوں کو اخلاقی نظمیں پڑھا کر بتاتے ہیں. لیکن ہمیں سب سے اہم جاننا ہے، ہماری امتحان نزدیک ہے، اس لیے کہ ہم اس کے مراحل کی طرف، تدریس نظم کے مختلف مراحل کو تفصیل سے جانیں گے. پہلا ہے مقصد کا تعین. جس طرح سے ہم نے نثر کی تدریس میں مقاصد طے کیے تھے، اسی طرح نظم کی بھی تدریس میں بھی مقاصد طے کرنا ہے اور اس کی تمہید کرنا ہے. تمہید کو کیا ہے، یہاں پر بھی سوالات تو جوابات کے ذریعے بھی کر سکتے ہیں یا دوسرا طریقہ بھی اختیار کیا جا سکتا ہے.
हाँ, यहाँ पर इसलिए इसे भी क्या है 10 मिनट का वक्फा है, 10% का मतलब 4 मिनट का वक्फा है। और यहाँ पर क्या है मौजू का ऐलान इसमें भी किया जाता है, आज हम इस नज़म को पढ़ेंगे। बच्चों के नफ्सियाती लम्हे के को ध्यान में रखते हुए मौजू का ऐलान किया जाता है। और मौजू की इस्तिलाह और तारीफ भी की जाती है, हम किस मौजू को पढ़ रहे हैं। नज़म, तो नज़म के माने क्या है, नज़म का मकसद क्या है, इस नज़म को किसने लिखा है, उसके बारे में भी जानेंगे। मखसूस सनफ़ नज़म और उस मखसूस शायर या मवाद नज़म के मुतालिक क्या है बच्चों को समझाएंगे। हाँ, और तलबा क्या है उस नज़म को पढ़ने के लिए बेचैन हो जाएंगे। तो उसके बाद तीसरे मरहले के बाद, चौथे मरहले के बाद पांचवा मरहला पेशकश। वहाँ पर पेशकश में कुछ अलग था, यहाँ पर कुछ अलग है। यहाँ पर मौलम नमूने की बुलंद ख्वानी करेगा। नमूने की बुलंद ख्वानी मतलब मौलम क्या है बावज़ बुलंद इस इबारत को तरन्नुम के साथ पढ़ेंगे। यहाँ पर क्या है तरन्नुम के साथ पढ़ेंगे। हाँ, और तलबा की तकलीदी बुलंद ख्वानी, तलबा उसकी तकलीद करेंगे। उसके बाद माने अखज़ करेंगे। सेम है यहाँ पर नज़म का अजमाली जायज़ा लेंगे। हाँ, यहाँ पर देखिएगा नज़म का अजमाली जायज़ा, तलबा की खामोश खानी होगी। उसके बाद तफ़हीम सवालात होंगे। उसके बाद जमाती कमरा जमात का काम दिया जाएगा, तख्ती सियाह पर जो भी लिखा जाता है उसको लिखने के लिए कहा जाएगा। उसके बाद नज़म का तफसीली जायज़ा और तशरीह होगी, नज़म को वजाहत के साथ बच्चों को समझाया जाएगा। उसके बाद तय्युन कदर होगी, कदर पे हमारे बच्चों को जो समझाया गया है उसके मतलब सवाल जवाब पूछे जाएंगे। इयादा होगा, घर पर काम होगा। ये भी क्या है नस्ल ही की तरह नज़म में, नस्ल में क्या है वहाँ पर मवाद को रवानगी के साथ पढ़ा जाता है, नज़म में क्या है मवाद को तरन्नुम के साथ पढ़ा जाता है। यही दोनों में फ़र्क है। उसके बाद हम देखेंगे तदरीसी कवायद के मुख्तलिफ मराहिल। ज़बान को लग़ज़िशों से बचाने के लिए, लग़ज़िशों से बचाने के लिए जो तरीका इस्तेमाल होता है वो है उसे कवायद कहते हैं। कवायद का मकसद ज़बान की सही इस्तेमाल है। ज़बान के इस्तेमाल में इसके तलफ़्फ़ुज़, लहज़े, तज़कीर व तानीस, सेहत अल्फाज का ख्याल रखना ज़रूरी है। ज़बान की तशरीह का काम भी कवायद के ज़रिए ही किया जा सकता है। ज़बान की तशरीह का काम कवायद के ज़रिए किया जा सकता है। तदरीस कवायद के मकासद में ज़बान का सही इस्तेमाल, जिसमें सही बोलना, सही समझना, सही पढ़ना और सही लिखना आता है। तो यहाँ पर क्या है वो समझना पहले आना चाहिए, क्योंकि सुनना सुनकर समझा जाता है, उसके बाद बोलना आएगा, उसके बाद पढ़ना आएगा, उसके बाद लिखना आएगा। कवायद की मालूमात के बगैर नामुमकिन है। तदरीस कवायद के ज़िमन में चंद मकासद काबिल ज़िक्र हैं। क्या है ज़बान की साख्त को समझेंगे, सेहत के साथ ज़बान का इस्तेमाल करने की सलाहियत पैदा करेंगे, और लिसानी तरबियत फराहम करेंगे। मादरी ज़बान की कवायद की मदद से दीगर ज़बानों के कवायद की तफ़हीम करेंगे। तकरीरी और तहरीरी इज़हार ख़याल में सफाई होगी। इस्तेहसान अदब को फ़रोग़ मिलेगा और अफ़हाम व तफ़हीम की इर्तिका होगी। अफ़हाम व तफ़हीम मतलब समझ में आता है, समझदारी में इर्तिका होगी, बढ़ोतरी होगी। ज़बान के बुनियादी उसूल व कवायद से रोशनाश कराना वगैरह ये कवायद में आता है। कवायद की तदरीस के दौरान 3 बातों का इल्म ज़रूर समझना चाहिए। वो 3 बातें हैं इल्म हिज्जा, सबसे पहले क्या आता है इल्म हिज्जा। हाँ, इल्म हिज्जा यानी वो सादा आवाज़ें और उनकी तहरीरी शक्लें या अलामतें हुर्फ कहलाती हैं, और इन हुरूफ के मुताल्लिक़ जो इल्म फराहम किया जाता है उसे इल्म हिज्जा कहते हैं। और उसके बाद इल्म सर्फ, यानी इसका इल्म अल्फाज और अल्फाज की तकसीम, गर्दान और अशकाल इश्तिक़ाक़ पर मुश्तमिल है। इल्म सर्फ यानी अल्फाज में एक से ज़्यादा आवाज़ें होती हैं और उन आवाज़ों की तहरीरी अलामत लफ्ज़ कहलाती है। तो इसमें सूरत की तब्दीली का जिक्र होता है इल्म सर्फ में। उसके बाद इल्म नहू, यानी बातचीत या जुमले में लफ्ज़ों का एक दूसरे से ताल्लुक़, जुमलों का बाहमी ताल्लुक़ नहू कहलाता है।
جملوں کا باہمی تعلق نحو کہلاتا ہے۔ اس میں لفظ کے باطن اور اس کے مفہوم سے بحث کی جاتی ہے۔ دراصل قواعد ایک سائنس ہے، اس کے ذریعے دوسروں کی تقریر و تحریر کی صحت اور عدم صحت کو پرکھا جا سکتا ہے۔ یہاں اس بات پر بھی غور کرنے کی ضرورت ہے کہ قواعد کو ایک علیحدہ مضمون کے طور پر پڑھایا جائے یا اس کی زبان کی تعلیم کا ایک حصہ سمجھا جائے۔ طلباء کی نفسیات، مضمون کی نوعیت اور پیش نظر زیادہ مناسب یہ ہوگا کہ ابتدائی درجات میں قواعد کی تعلیم سے گریز کریں۔ ابتدائی درجات میں قواعد نہیں پڑھانا چاہیے، یعنی اس کو گریز کرنا چاہیے، اور ثانوی جماعتوں میں قواعد، نثر اور انشاء یہ اسباق سے مربوط کر کے پڑھایا جائے۔ ثانوی جماعتوں میں 6، 7، 8 میں کیا ہے، ہم قواعد کا خاص خیال رکھیں۔ اعلیٰ جماعتوں میں اسے علیحدہ مضمون کی حیثیت سے پڑھایا جائے۔ ثانوی جماعت میں نثر اور انشاء کے ساتھ، اسباق کے ساتھ مربوط کرنا چاہیے، اور اعلیٰ جماعتوں میں اس کو ایک الگ مضمون مان کر پڑھایا جانا چاہیے۔ اگر تعلیم کی ثانوی منزل پر قواعد کی تعلیم کا باقاعدہ سلسلہ شروع کیا جائے تو خدشہ ہے جماعت میں قواعد کی باقاعدہ تعلیم ممکن نہیں ہو سکتی۔ اس لیے ثانوی جماعتوں میں اسباق سے مربوط کر کے قواعد کی تدریس کرنا زیادہ مناسب ہے۔ قواعد کی تدریس کے لیے موجودہ دور میں مختلف طریقے رائج ہیں جن کا استعمال حسب ضرورت کیا جاتا ہے۔ ان طریقوں میں 2 اہم طریقے جو تفصیل سے یہاں پر بتائے گئے۔ سب سے پہلے ہے استخراجی طریقہ۔ قواعد کی تدریس کا یہ روایتی طریقہ ہے جو اب بھی اکثر اسکولوں میں رائج ہے۔ یہ کیا ہے؟ روایتی طریقہ ہے، استخراجی۔ یہ ایک غیر نفسیاتی طریقہ ہے جس میں طلباء کو کچھ ایسی تعریفیں رٹا دی جاتی ہیں۔ پہلے کیا ہے؟ تعریف بتائی جاتی ہے۔ تعریف رٹا دی جاتی ہے، اور بعض ایسی اصطلاحات کروا دی جاتی ہیں، یعنی یاد کروائی جاتی ہیں، جن کا مفہوم سمجھنے سے طلباء قاصر رہتے ہیں۔ یعنی مفہوم کو سمجھانے سے پہلے اسباق یا مواد کو رٹایا جاتا ہے، ان کی تعریفوں کو، اور اس کے بعد اس طریقے تدریس میں اسم، صفت، ضمیر کے فرق کو واضح کرنے کی کوشش کی جاتی ہے، اور آگے چل کر ایک سے متعلق شاخ در شاخ بہت سارے معلومات کا انبار طلباء کے دماغ میں ٹھوس دیا جاتا ہے۔ نتیجے کے طور پر قواعد کے نام سے طلباء کی روح خشک ہو جانے لگتی ہے، اور وہ ہمیشہ کے لیے قواعد کے اصولوں سے متنفر، یعنی الگ ہو جاتے ہیں۔ تو استخراجی طریقے میں تدریس عمل کو کچھ اس طرح عمل پایا جاتا ہے کہ پہلے اصول، بعد میں تعریف، پھر مثال، اصول کے بعد تعریف کے بعد مثال دی جاتی ہے، اور آخر میں مشق کروائی جاتی ہے۔ آخر میں کیا کیا جاتا ہے؟ مشق کروائی جاتی ہے۔ اس طریقے کی سب سے بڑی خامی یہ ہے کہ طالب علم قواعد کو ایک علیحدہ مضمون سمجھنے لگتا ہے۔ اس طریقہ تدریس میں ایک بڑا نقص یہ ہے کہ اس میں نامعلوم سے معلوم کی جانب اقدام کرنا پڑتا ہے۔ نامعلوم، کچھ بھی معلوم نہیں رہتا، اس کو معلوم کی طرف لے جایا جاتا ہے، جو تدریس کے لیے عام اصولوں کے خلاف ہے اور اس کی نفی کرتا ہے۔ بچہ جس چیز سے مانوس ہوتا ہے
اس کے توسط سے اس کو مانوس اشیاء کے بارے میں پڑھانا زیادہ مؤثر ثابت ہوتا ہے، کیونکہ اس میں طلبہ کی دلچسپی قائم رہتی ہے۔ اس کے بعد ہے استخراجی ہوا اور استقرائی طریقہ۔ قواعد کی استقرائی طریقہ۔ قواعد کی تدریس میں طلبہ کی حقیقی فائدہ اسی وقت پہنچ سکتا ہے جبکہ تدریس کے لیے استقرائی طریقہ استعمال کیا جائے۔ یہ ایک نفسیاتی طریقہ ہے اور تدریس کے عام اصولوں کے مطابق بھی ہے۔ اس طریقہ تدریس میں سب سے پہلے طلبہ کو ایسی مثالیں فراہم کی جاتی ہیں جس سے وہ مانوس ہو، یعنی جانتے ہو، مانوس سے نامانوس کی، اور سوال و جواب کے ذریعے ان مثالوں کی تعمیم کی جاتی ہے۔ اس کی مدد سے اصول و قواعد قلیے اخذ کرائے جاتے ہیں۔ آخر میں نئی صورتحال میں نئی مثالوں کے ذریعے ان کا انطباق کرایا جاتا ہے۔ یہ طریقہ اس اعتبار سے بھی مفید ہے کہ اس میں معلوم سے نامعلوم کی جانب اقدام کیا جاتا ہے۔ اس میں نامعلوم سے معلوم، اس میں معلوم سے نامعلوم کی طرف، جو نفسیاتی اعتبار سے طالب علم کے لیے بہت مفید موضوع ہو۔ استقرائی طریقے سے قواعد کی تدریس کا ایک فائدہ یہ بھی ہے کہ اس میں طلبہ کا ذہن ہر وقت فعال رہتا ہے اور وہ خود کوشش کر کے تعریف معنی اخذ کرنے میں کامیاب ہوتے ہیں۔ نئی صورتحال میں اس کا انطباق بھی کرنا سیکھ جاتے ہیں۔ اس طریقہ تدریس میں طلبہ کی شمولیت حاصل ہوتی ہے، جس سے سبق میں ان کی دلچسپی قائم رہتی ہے۔ نئی باتیں سیکھنے میں انہیں مسرت حاصل ہوتی ہے۔ استقرائی طریقے سے قواعد پڑھاتے وقت جملوں سے آغاز کرانا چاہیے، کیونکہ الفاظ سے ہی جملے بنتے ہیں اور تحریر میں لفظ جامد اور بے حس رہتا ہے، لیکن جب مکمل جملہ بولا جاتا ہے اس وقت لہجے اور موقع کے لحاظ سے اس کی کئی صورتیں ہو جاتی ہیں۔ زبان کی تدریس کرتے وقت مناسب یہ ہوگا کہ قواعد کی مثالیں اسباق سے فراہم کی جاتی ہیں۔ تعمیم کی بنیاد پر تعریف اخذ کرائی جائے، پھر نئے جملوں میں اس کا استعمال کرایا جائے۔ اس طرح اسباق کے ساتھ ساتھ قواعد کی تدریس بھی ہوتی ہے۔ طلبہ اسے علیحدہ مضمون نہیں سمجھتے، بلکہ زبان کے سبق کا ایک ہی حصہ تصور کرتے ہیں۔ دراصل قواعد کے ذریعے زبان پڑھانا مقصود نہیں ہوتا، بلکہ زبان کے توسط سے قواعد پڑھانے کی کوشش کی جاتی ہے۔ خالص قواعد کی دوروں سے بچوں کے لیے سب سے بڑی قوت یہ ہوتی ہے کہ مانوس باتوں کو غیر مانوس باتوں سے، یعنی معلوم سے نامعلوم کی طرف، جب کہ بچہ زبان سے اس کے لیے محبت کرتا ہے، اس کے ذریعے مانوس چیزوں کی جانب اشارہ کیا جا سکتا ہے۔ قواعد کی مشقوں کے تعلق سے اہم بات یہ ہے کہ ہر صورت میں طلبہ کی دلچسپی کو ملحوظ رکھا جائے۔ اس کا سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ تحریری مشقوں کے بجائے زبانی مشقوں کا زیادہ سے زیادہ موقع فراہم کرایا جائے۔ قواعد کے لیے صحیح معنوں میں قواعد کی مؤثر تعلیم اس بات پر منحصر ہوتی ہے کہ معلم اس کی تدریس میں کتنی دلچسپی کا اظہار کرتا ہے اور وہ کس حد تک جدت طبع سے کام لیتا ہے۔ کمرہ جماعت میں دوران تدریس اگر تنوع اور دلچسپی کا خیال رکھا جائے تو قواعد کی تدریس ایک مزید عمل بن جاتا ہے۔ یہ رہا قواعد کی تدریس کے متعلق۔
اسی طرح سے اور ویڈیو جاننے کے لیے دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو فالو کیجیے گا، لائک شیئر سبسکرائب کیجیے گا۔ انشاءاللہ اگلے ویڈیو میں ملاقات کریں گے۔ اللہ حافظ۔